अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ईद उल अजहा के हवाले से अगर बात करें तो पाकिस्तान के केस में अगर देखें तो हम देखते हैं कि ईद उल अजहा जो है वो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज, मुआशी सरगर्मियों का हब माना जाता है। एक पूरी सप्लाई चेन है जो इससे जुड़ी हुई है और मईशत का कोई ऐसा पहलू नहीं है जो जिसके हवाले से अगर हम ईद उल अजहा के त्यौहार को देखें तो वो उससे मुस्तफीद ना होता हो। पाकिस्तान की जो चमड़े की सनत है, जो लेदर इंडस्ट्री, जो लेदर सेक्टर है पाकिस्तान का, समझ लें कि पाकिस्तान की बहुत बड़ी डिमांड है पाकिस्तानी लेदर की। और जो हमारी भी अपनी अगर मुल्क की बात करें तो ऑलमोस्ट मोर देन 50% हमारी डिमांड जो है वो ईद कुर्बा पे जो एनिमल हाइड्स होती हैं, जो जानवरों की खालें होती हैं, कुर्बानी के जानवरों की जो चर्म कुर्बानी होती है वो उससे हासिल की जाती हैं। इसके अलावा ज़ाहिर है कि एक जो गोश्त के डिस्ट्रीब्यूशन का फैक्टर है, जो मुआशरे में तफरीक है, उसको ख़त्म करने के लिए जो उसके इस्लामी हवाले से जो मुआशरती और मुआशी पहलू हैं वो अपनी जगह पर अलग हैं। हम सिर्फ अगर बात करें जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज के अंदर चर्म कुर्बानी यानी कुर्बानी की खालों का जो कंट्रीब्यूशन है, सिर्फ पाकिस्तान, चूंकि हम देखते हैं पाकिस्तान में नायाब किस्म का, आला किस्म का चमड़ा जो है वो पाया जाता है। वो पैदा जारे के वो जानवरों की अगर बात करें, स्पेशली कुर्बानी के जानवरों की, जिनको अमूमन खूबसूरती के हवाले से ही खरीदा जाता है। फरबा जानवर होते हैं, उनको खूबसूरती के हवाले से खरीदा जाता है कुर्बानी के लिए, तो उनकी खालें जो है वो भी उसी तरीके से बहुत अच्छी होती हैं। लेकिन चूंकि सप्लाई चेन एक बड़ी डिस्टर्ब है पाकिस्तान में, लिहाजा हर साल हम देखते हैं कि 25% के करीब जो खालें हैं वो जाया हो जाती हैं। और इस मरतबा आपने देखा कि पूरे पाकिस्तान में अक्रॉस द कंट्री हम देख रहे हैं कि बारिशों का सीजन है और इस बारिशों के सीजन में न सिर्फ खालें बल्कि दीगर आलाइशें जो कि और मुफीद कामों में इस्तेमाल होती हैं वो भी बुरी तरीके से जाया हुई। बहरहाल आज के इस प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब अजीज अहमद साहब। आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान टेनर्स एसोसिएशन सदर्न जोन के। बहुत शुक्रिया अजीज अहमद साहब हमें ज्वाइन करने का। अजीज साहब, जो पिछले 2 साल अगर उठा के कुछ ऐसे गुजरे हैं कि इसमें पाकिस्तान में कुर्बानी की खालें जो हैं उनकी कीमत बहुत गिर चुकी थी। उसमें कोविड का भी एक था, फिर दूसरे इस मरतबा ये कहा जा रहा है कि खालों के मुनासिब पैसे मिल रहे हैं, एक बेहतर जो है वो माहौल देखा जा रहा है। किस तनाजुर में बेहतर देखा जा रहा है, पहले तो इसके ऊपर जरा आ जाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम। आपके चैनल का मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मौका दिया कि मैं आके अपने इधर इजहार राय कर सकूं, और इसी अपॉर्चुनिटी को अवेल करते हुए मैं तमाम अहले पाकिस्तान को ईद मुबारक देता हूँ, बिलखुसूस अहले कराची को कि जिन्होंने इस बारिशों की तूफानी स्पेल में एक दीनी और इस्लामी जो हमारा कुर्बानी फरीज़ा है इसको एक खुशअस्लूबी से अंजाम दिया। और जहाँ तक आप बात कर रहे हैं कुर्बानी की खाले, पिछले 2 साल से जो ट्रेंड था, बल्कि पिछले 3 साल से कहेंगे कि हमारा ट्रेंड खालों का जो चमड़े का था वो डाउनवर्ड था, कुछ इंटरनेशनल मार्केट स्टेशन की वजह से भी, और स्पेशली फिर कोविड ने जो है वो रही सी सपोर्ट कर दी। मगर इस साल जो है माशाल्लाह प्राइसेस में जो है बढ़ाई, जिसको बोलते हैं आप इंक्रीज ऑफ द प्राइस मौजूद है। उसकी वजह बेसिकली डिमांड है कि हमारे पास अच्छे ऑर्डर्स हैं और बाकी हमारी क्वालिटी भी अच्छी हुई है, तो हमारी इस डिमांड इधर भी बढ़ती चली जा रही है। आई होप इंशाल्लाह हम इसको और इम्प्रूव करेंगे और इंशाल्लाह अपनी मार्केट को और शेयर को इंटरनेशनल मार्केट में कैप्चर करेंगे। ठीक है, अभी इंटरनेशनली अगर शेयर की बात करें, पाकिस्तान का जो तकरीबन 3.7% इस वक्त है, जबकि 2014 में 5.1% था हमारी टोटल एक्सपोर्ट्स का जो हम करते हैं पाकिस्तान में। एक तो ये गिरा था, फिर दूसरी वजह ये, जो दूसरी बात ये कि डिमांड इस वक्त कहां से ज्यादा है, क्योंकि 95% पाकिस्तान में जो भी हम लेदर प्रोड्यूस करते हैं, बनाते हैं, या लेदर प्रोडक्ट्स होती हैं, वो 95% जो है एक्सपोर्ट कर दी जाती हैं। पिछले साल हमने तकरीबन 12 करोड़ डॉलर मालियत के जूते बेचे हैं और पाकिस्तान की जो फुटवेयर इंडस्ट्री है, जूता साजी की जो सनत है, वो दुनिया की 7वीं बड़ी सनत है पाकिस्तान की। बड़ा पोटेंशियल इसके अंदर, तो डिमांड कहां से ज्यादा है? डिमांड देखिए ओवरऑल यूरोप से बहुत ज्यादा हमारे पास डिमांड है,
اس کے علاوہ ایکویلیٹڈ کنٹریز جو ادھر سے یورپ سے ہیں ان سے بھی ہماری ماشاءاللہ بڑی ڈیمانڈ ہے. اور جیسے آپ نے شو انڈسٹری کی بات کی تو ہمارے یہاں جو پہلے شوز امپورٹ ہوا کرتے تھے فنش میں اس پہ بھی آپ تقریباً بین آ چکا ہوا ہے. اینڈ آئی ایم ویری کانفیڈنٹ کہ اس کی وجہ سے لوکل انڈسٹری بڑی بوم کرے گی اور جو ہماری مینوفیکچرنگ ہے شو انڈسٹری کی وہ انشاءاللہ بہت گرو کرے گی. ٹھیک ہے، اگر پروڈیوسر تھوڑی سی آواز بڑھا دیں تو مجھے ذرا مناسب ہو جائے گا. عزیز صاحب ایک چیز، اب ظاہر ہے کہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہر سال تقریباً 25% کھالیں جو ہیں وہ ضائع ہو جاتی ہیں. اس کو وہ بہت سی کھالیں تو ایسی ہوتی ہیں جو اناڑی اور موسمی قصائیوں کے حد تک چلی جاتی ہیں، پھر ان کو ہم پریزرو کرنے کے طریقے ہمارے یہاں لوگوں کو نہیں پتا، آگاہی نہیں ہے. تو یہ اس کے اوپر بھی ذرا روشنی ڈالیے گا. جی بالکل، آپ نے بالکل صحیح فرمایا. تقریباً 20 سے 25% کھالیں ایسی ہیں جو اناڑی پن کی وجہ سے ضائع ہوتی ہیں یا پراپر پریکیور نہیں ہو پاتی. پراپر پریکیورمنٹ ایک علیحدہ سبجیکٹ ہے، لیکن جو ہماری جو ضائع ہوتی ہیں اس کے سلسلے میں ہماری ایسوسیشن کی باقاعدہ ایک کمیٹی موجود ہے جو اس بارے میں ایک ٹریننگ سیشن پروگرام بھی دیتی ہے اور باقاعدہ ہم اس کو پبلسائز بھی کرتے ہیں. اور جو ادارے ویلفیئر ادارے اور آرگنائزیشنز کھالوں کو جمع کرتی ہیں ہم ان کو بلا کے باقاعدہ سیمینار بھی کرتے ہیں اور ان کو انفارمیشن بھی دیتے ہیں. اس کے سلسلے میں ہم ان کو ویڈیوز بھی پرووائڈ کرتے ہیں کہ اس کو کیسے پریکیور کرنا ہے. مگر یہ بات فیکٹ ہے کہ اناڑی قصائیوں کی وجہ سے بڑا نقصان ہوتا ہے. بات یہ کہ جہاں جس ملک میں 80 سے 90 لاکھ قربانی کی کھالیں کلیکٹیولی 3 دن یا 4 دن کے اندر ذبح ہونی ہو اور اس کے لیے پھر اسی کوانٹٹی میں قصائیوں کا یا اس کی اویلیبلٹی واقعی ایک مشکل کام ہوتا ہے. تو ہر کوئی اپنی ایک غیر چال اسپیڈ میں لگا ہوتا ہے کہ جتنے زیادہ پیسے. عزیز صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں اور ظاہر ہے کہ ایک اہم کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں پاکستان کی صنعت اور ایک بہت بڑا کنٹریبیوٹر جو ہے وہ پاکستان میں چمڑا سازی کی صنعت ہے جو ہماری لیدر انڈسٹری ہے، لیدر سیکٹر ہے. اور قربانی کے جو جانوروں کی کھالیں ہیں ان کی اہمیت اور افادیت جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. ایک چھوٹے سے بریک کی طرف چلیں گے، بریک کے بعد پروگرام کو کنٹینیو کرتے ہیں. ویلکم بیک. عزیز احمد صاحب چیئرمین پاکستان ٹینرز ایسوسی ایشن صدرن زون اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. عزیز صاحب یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جو سپلائی چین کے ایشوز کے اوپر ہم بات کر رہے تھے کتنا ضروری ہے، اور دوسرا یہ کہ پاکستان میں اکراس دی پاکستان ہم دیکھ رہے ہیں کہ اکراس دا کنٹری جو موسم اس وقت ہے بارش کا، برسات کا موسم ہے، اس سے کتنا نقصان ہوا ہے؟ دیکھیں جی، بارش کے حوالے سے جیسے آپ نے بات کی اور باقی چیزوں کی، تو میں بارش سے اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو چیزوں کو بتاؤں گا کہ جیسے پہلے ہمارے یہاں خاص طور پہ بارشیں ہوتی تھی تو بڑی ایک بری صورتحال رہتی تھی، سڑکیں چوک ہو جاتی تھی، پانی اوور فلڈڈ ہوتا تھا. مگر اس سال میں خاص طور پہ ہمارے چیف منسٹر سندھ سید مراد علی شاہ صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اپنے مرتضی وہاب صاحب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، ناصر حسین شاہ صاحب اور پوری جو ہماری سندھ گورنمنٹ اسپیشلی ٹریفک پولیس ہے اس نے جس طریقے سے اس دفعہ بارشوں میں چیزوں کو ہینڈل کیا ہے وہ واقعی میں خراج تحسین اور قابل تحسین بات ہے کہ اس دفعہ سڑکوں پہ واقعی بارش کراچی میں بہت زیادہ ہوئی ہے، بڑا فلڈڈ تھا. میں خود بھی اس عید کے سیکنڈ ڈے بارشوں کے ایک اسپیل پہ پھنس گیا تھا، لیکن میں نے شارع فیصل پہ اور دوسری جگہوں پہ جب میں وہاں پہ تھا میں نے خود دیکھا کہ ٹریفک پولیس لیکن ہم جن جانوروں کی علائشوں کے حوالے سے بات کر رہے ہیں وہ ڈسپوز آف نہیں ہو سکی اس طریقے سے. میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ قربانی کے جانوروں کی جو کھالیں ہیں ان کے حوالے سے ذرا بتائیے کہ یہ موسم جو ہے یہ کیسے اثر انداز ہوتا ہے ان کے اوپر. دیکھیں، قربانی کی کھالوں پہ جب گرمی زیادہ ہوتی ہے تو وہ سب سے زیادہ نقصان دہ ہوتی ہے. بارش کی وجہ سے ایک ایڈوانٹیج مل جاتا ہے کہ ماڈریٹ ٹیمپریچر کی وجہ سے وہ کھالیں پریکیور ٹائم پہ اگر نہ بھی ہوتی ہیں تو ان کی سیفٹی کا چانسز بڑھ جاتے ہیں. مگر بارش کا پانی بھی اس کے جو اپر سرفیس ہوتی ہے اس کو بہت افیکٹ کرتا ہے، اس کا جلدی سے جلدی پریکیور ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. مگر اس دفعہ ایک جیسے سڑکوں کہہ رہا ہوں کراچی میں بارش بہت زیادہ تھی، مگر لاجسٹک کی جو سڑکوں پہ صورتحال تھی وہ پچھلے سالوں کے مقابلے میں کمپیریٹیولی کافی بہتر تھی. اور ہم اس کو اپنے ٹینڈری زون جو ایریا ہمارا کراچی لارجسٹ کلسٹر آف ٹینڈریز ہمارے ادھر کراچی میں موجود ہے تو ہم اس کو الحمدللہ تمام لاجسٹک جس میں گورنمنٹ کی پولیس ہے، ٹریفک پولیس ہے، ان کی تعاون سے ہم اس کو پہنچانے میں کامیاب رہے ہیں. ٹھیک ہے.
अच्छा, फिर रेट्स मुनासिब मिले इस मर्तबा? जो ज़ाहिर है कि हमारे यहाँ एक जो ट्रस्ट वगैरह हैं और हमारा फलाही इदारे हैं वो बहुत बड़े लोग उनको देते हैं, ये डोनेट करते हैं, तो इस मर्तबा के बेहतर रेट्स रहे कि नहीं? जी बिल्कुल, पिछले साल के मुकाबले में इस दफा काफी बेहतर रेट है और वो उसकी वजह सिर्फ वही है कि डिमांड हमारे पास है। तो डिमांड एंड सप्लाई ही एक इक्वल चेन होती है जो चीजों को बैलेंस रखती है। ठीक है, डिमांड की हम बात कर रहे थे। इससे पहले देखा गया कि जनाब पिछले 8-10 साल में जो चाइना का जो लेदर है, जो आर्टिफिशियल लेदर है, और वो स्पेशली फैशन इंडस्ट्री के अंदर बहुत आया, उसकी बड़ी मांग हुई, लेकिन उसके बाद ये रियलाइज हुआ कि ये टिकाऊ नहीं है क्योंकि ये 1 साल से ज्यादा ये प्रोडक्ट्स चलती नहीं है। फिर दोबारा रिवाइवल हुआ ये इन्हीं जो ओरिजिनल लेदर है इसके ऊपर। तो अब आप कितनी डिमांड देख रहे हैं और फिर वो चाइना का जो लेदर है वो क्या साबित हुआ, कितना उसने टफ टाइम दिया? बिल्कुल, चाइना के लेदर ने जो आर्टिफिशियल लेदर था, लेदराइट था और दूसरी किस्म की तमाम चीजें उसके कंपैरिजन में आई थी मार्केट में। हर चीज का अपना एक लाइफ शेल्फ लाइफ होती है और लेदर के मुकाबले में जाहिर सी बात है उनकी शेल्फ लाइफ कम थी, ऑल्दो उसकी प्राइसेस भी कम थी। मगर लेदर एक नेचुरल प्रोडक्ट है जो हर लिहाज से, हर कैपेसिटी में अपनी एक शेल्फ लाइफ ज्यादा अच्छी रखता है और सर्दी की रिक्वायरमेंट पूरी करता है। उसकी वजह से जो है हमें एक बहुत अच्छा एज मिला है और हमारे पास पाकिस्तान में फिर अब इन चीजों की बाद हमारे इसका लेदर का रिवाइवल हुआ और हम इंशाल्लाह बड़ी अच्छी एक्सपोर्ट फिगर्स इस वक्त देख रहे हैं। अल्लाह ने चाहा तो हम इसको वापस $1 बिलियन को भी क्रॉस करेंगे और हमारे पास वैल्यू एडिशन भी बहुत अच्छी अब होनी शुरू हो गई हुई है। उसमें गारमेंट्स की फैक्ट्रीज हैं, ग्लविंग है, ये सब सेक्टर जो है हमारे बड़े इंप्रूव कर रहे हैं। इसी तरीके से शूज जो हमारा सेगमेंट है वो भी अब हमारा माशाल्लाह उसमें भी इंडस्ट्री अब लगनी शुरू हो गई एंड आई होप कि हम उसमें बहुत अच्छा टेक्सटाइल के बाद दूसरा लार्जेस्ट आपका ये सेक्टर है लेदर, जो कि आपका फॉरेन एक्सचेंज लेकर आता है पाकिस्तान में, जीरो रेटेड के अंदर आता है, चाहे आपके टेक्सटाइल हो, लेदर आपके प्रोडक्ट्स हो या स्पोर्ट्स गुड्स हो, कालीन साजी हो, ये 5 हमारे सेक्टर्स हैं। आप इस हवाले से जो जीरो रेटिंग है पाकिस्तान में कितना सपोर्टिव है और टैक्सेस की बुनियाद पर या हम जीएसपी प्लस स्टेटस भी आपके पास इस वक्त मौजूद है, कितना सपोर्ट कर रहा है वो? देखिए जी, बेसिकली अब हमारे ऊपर जो है ना सेल टैक्स वगैरह सारे मौजूद हैं जो हमें रीइंबर्स भी होते हैं। इंपोर्ट पे भी हमारे सेल टैक्स हैं और प्रोडक्ट्स की जो हमारे काम है उससे भी सेल टैक्स हमारा होता है, लेकिन वो हमें रीइंबर्स हो जाते हैं। बात यह है कि जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है वो दिन ब दिन जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर या जिसको आप बोले सर्विसेज प्रोवाइडिंग इदारे हैं, इंस्टीट्यूशंस है, लाइक बिजली केई हो गया, लाइक गैस हो गया, लाइक वाटर सप्लाई हो गया, तो ये चीजें जब तक कंट्रोल नहीं होंगी हम उसको बहुत अच्छे तरीके से अपने काम को सरंजाम नहीं दे पाएंगे। पूरी दुनिया में कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस एक बेसिक फैक्टर होता है अपनी इंडस्ट्री को ग्रोथ देने के लिए और हमारे पास अनफॉर्चुनेटली वो नहीं हो पा रहा। ठीक है, लेकिन दूसरी जानिब एक्सचेंज रेट का तो फायदा हुआ ना। पिछले साल 150 का डॉलर था, आज 210 रुपए का डॉलर है, तो ये एक्सचेंज रेट के ऊपर तो आपको फायदा हुआ एक्सपोर्ट के हवाले से। जी बिल्कुल, आप इसको एक जो अपरेंट की बात होती है उसके हवाले से आपकी बात ठीक है, लेकिन हमारे जब हम प्रोडक्ट्स अपनी इंपोर्ट करते हैं, लेदर एसेसरीज इंपोर्ट करते हैं, लेदर इंपोर्ट करते हैं, तो हमारी कॉस्ट बेसिकली वहीं पे आके रह जाती है और दूसरे उसके बाद जो यहाँ पे उसकी इन्फ्लेशन की जो हमें इफेक्ट पड़ रहा है हाई कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस का, वो बैलेंस क्या बल्कि हमें एक तरह से माइनस उसको ले जाता है। अच्छा, यानी उसका फायदा नहीं हुआ, वो सारा फायदा जो है वो नल एंड वाइड हो जाता है उसमें, बल्कि उल्टा भारी पड़ता है और भारी पड़ता है ऑलमोस्ट। क्योंकि उसके अलावा भी, सॉरी आपकी मैं बात काटूंगा, उसके अलावा भी जो हमारे बायर्स होते हैं, जो हमारे आप जिनको कस्टमर्स कहते हैं, उनको भी जब ये पता लगता है तो वो पहले से डिमांड हमें भेज देते हैं कि यार तुम्हारे अब लेदर की इतनी इसकी डॉलर की इतनी फ्लक्चुएशन आ गई है, एप्रिसिएशन हो गई है, अब हमें आप प्राइसेस में थोड़ा डिस्काउंट दे तो हम आगे आपसे काम कर पाएंगे। ठीक है, ये टेक्सटाइल के अंदर भी हम देख रहे हैं और जाहिर है कि लेदर के अंदर भी ये चीज आप बता रहे हैं। जितने एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इंडस्ट्रीज होंगी उसमें ये प्रॉब्लम या ये ग्राउंड रियलिटी फेस करनी ही होगी। ठीक, और होती भी ओवर द पीरियड पाकिस्तान की जो ट्रेडिशनल और कन्वेंशनल जो मार्केट्स हैं उनमें कितना फर्क पड़ा? कुछ नए आप लोगों ने एवेन्यूज जो हैं वो जाके टैप किए दुनिया भर में, या मामला भी वैसे ही चल रहा है जैसे था रिवायती?
نہیں جی، بالکل ایسا نہیں ہے جیسے روایتی والا آپ سمجھ رہے ہیں. اب ماشاءاللہ ہماری بہت ساری دنیا کے ہر جگہ پہ نئی نئی جگہوں پہ ہم ایکسپلور کر رہے ہیں. ایگزیبیشنز ہوتی ہیں, اس میں گورنمنٹ کی بھی ہمیں سپورٹ ہوتی ہے, سبسڈیز ہوتی ہیں, ٹی ڈیپ بھی اس میں انوالو ہوتا ہے. مگر ہم تمام جگہوں پہ اپنی ایگزیبیشن کرتے ہیں. سال میں میرا خیال ہے صرف 8 سے 10 ایگزیبیشنز جو ہیں ہماری ایوریج آؤٹ پوری اکراس دا ورلڈ رہتی ہیں. اوکے, ناؤ ریجنل میں, اس ریجن میں آپ کے کمپٹیٹر کون ہیں سب سے بڑے, اور آن واٹ گراؤنڈز جو ہیں وہ کمپٹیٹرز جو ہیں وہ بڑے ہیں؟ دیکھیں کمپٹیٹرز میں وہی ہمارے جس کو آپ کہیں, اس میں آپ بالکل کر سکتے ہیں کہ ٹریڈیشنل ہمارے کمپٹیٹرز ہیں لائک انڈیا, بنگلہ دیش, چائنا اور دوسری کنٹریز. اور اس کا ریزن یہی ہے کہ وہاں پہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس کافی کم ہے, ان کی الیکٹریسٹی کاسٹ کم ہے, دوسرے ان کی جو ٹیکسز کا طریقہ کار ہے یا ان کو سپورٹنگ ہے وہ بڑی ایک اچھے اس پہ ہوتی ہے, جس سے ان کو ایک انسینٹو ملتا ہے اور ان کو سپورٹ ملتی ہے اور وہ انکریج ہو کے اپنی ایکسپورٹ کو بوسٹ کرنے میں, اپنی اکنامی میں بہت اچھا کردار ادا کرتے ہیں. کردار ہم بھی ادا کرتے ہیں, ہماری حکومت بھی ہمیں سپورٹ کرتی ہے, مگر امپروومنٹ کی گنجائش ہر جگہ ہر ماحول میں رہتی ہے اور اس کی ضرورت بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن آپ نے انڈیا کی بات کی, وہاں پہ تو اتنا کوانٹم تو نہیں ہوتا ہوگا. بنگلہ دیش سے بالکل ہم مان سکتے, لیکن جو قربانی کی کھالوں کا وہاں تو ایک اور الگ قسم کے مسائل پھر پیدا ہو جاتے ہیں. اس کا تو ایک ایڈوانٹیج ہونا چاہیے پاکستان کو. جی بالکل, ایڈوانٹیجز اپنی جگہ پہ ہیں, لیکن انڈیا ایک بہت بڑا ملک ہے. ان کے پاس بے شک قربانی کی کھالیں یا اس کا ایک آپ کہہ لیں کہ نہیں, مگر امپورٹ ان کی بہت بڑی تعداد میں کھالوں کی ہوتی ہے. ان کی انڈسٹری جو ہے اس معاملے میں کافی آگے ہے اور اس کو اپنی چیزوں کو پروموٹ کر رہے ہیں. تو ہماری لیکن پاکستان میں ٹی ڈیپ یا پھر اس سے پہلے اگر آپ ایکسپورٹ پروموشن بیورو وغیرہ یہ ساری چیزیں دیکھ لیں, ان میں کہاں پہ لیکنگ ہے پھر؟ دیکھیں بظاہر تو ہمیں کوئی لیکنگ نظر نہیں آتی, امپروومنٹ کی گنجائش ہمیشہ ہوتی ہے. اور بینگ پیٹریوٹ ہم اپنا کردار ایز انڈسٹریلسٹ, ایز اے ٹریڈ باڈی اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں اور کام ہمارا انشاءاللہ چل ہی رہا ہے اچھے سے. سر کام چل ہی رہا ہے نا, بات یہ کہ کام بھاگ نہیں رہا, کام اتنا تیز نہیں ہے جیسے نہیں جی, ہمارا میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں. لاسٹ ہمارے 8 مہینوں میں 38% کلیکٹیولی لیدر کی ایکسپورٹ کی گروتھ ہم نے مارک کی ہے. 38% in last 8 to 10 months, which is very significant improvement. تو جو آپ نے مجھ سے بات کہی کہ چل نہیں بھاگ نہیں رہی, تو میرے خیال سے اٹ از فلائنگ ناؤ. اوکے, اور جو تھریٹس ہیں, جو آپ کے ایشوز ہیں, جو پرابلمس ہیں, وہ ایکسچینج ریٹ کے حوالے سے, پالیسی ریٹ کے حوالے سے, کہ نہیں یہاں پہ فیکٹریز وغیرہ جو ہے وہ بننا مشکل ہے, ایون 15% اس وقت شرح سود ہو چکا, کمرشل لون لینا پرابلم ہے, آپ ایکسپینشن کی طرف نہیں جا سکتے, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں بہت زیادہ ہے. تو یہ آپ کے بڑے بڑے تھریٹس ہیں. جی بالکل ہے, ایگری ود یو ٹوٹلی. لیکن اس میں ہمیں گورنمنٹ سے ہماری کولیبریشن رہتی ہے, ہر پریزنٹ گورنمنٹ کے ساتھ, اور جہاں جہاں پاسبلٹیز ہوتی ہیں وہ ہمیں سپورٹ بھی مل جاتی ہے, اور جہاں نہیں ہوتی ہم اس پہ ان کے ساتھ مستقل نیگوشیٹ کرتے رہتے ہیں. اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جیسے ہمارے کوارنٹائن سرٹیفکیٹس وغیرہ ہیں, ان چیزوں کے لیے ہمیں آج کل بہت شدید پرابلم فیس ہو رہا ہے. ہیلتھ سرٹیفکیٹ کے سلسلے میں ہو رہا ہے. ہمارا انفراسٹرکچر, جیسے اگر ہم ریجنل میں بات کرتے ہیں, پروونشل سے اگر اسپیسیفکلی کراچی کی بات کرتے ہیں, تو اس میں آپ کو ادھر بتانا چاہوں گا اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے کہ ہمارے جو چیف منسٹر صاحب ہیں انہوں نے انڈسٹریز کے لیے بڑی اچھی اس میں دلچسپی لی, اور اسپیشلی ہمیں کوارنٹین کے اس میں تقریباً 1 بلین کے فنڈز ہمیں انہوں نے گرانٹ کیے, جس میں سے پاکستان ٹینرز ایسوسیشن کو تقریباً 30 کروڑ روپے کے قریب ملے. اور ہم نے وہ ایریاز جو ہمارے مسنگ تھے, جہاں پہ ہمارے فونرز آتے تھے, ہمیں شرمندگی ہوتی تھی, تو آج وہ الحمدللہ ہماری روڈز ان کے اس تعاون سے, اس فنڈنگ سے کمپلیٹ ہوئے ہیں. یہ تمام چیزیں ڈیولپمنٹ میں ہی آتی ہیں اور ہمیں اس کا بڑا فائدہ مل رہا ہے. ٹھیک ہے, یعنی یہ تو ہم نے ٹیکسٹائل میں بھی دیکھا, پھر ہم نے سی فوڈ وغیرہ میں بھی دیکھا, جو ان کے ایکسپورٹ پروسیسنگ جو کمپنیز ہیں وہ اپنے طور سے تو بہت اچھی ہیں, بہت انہوں نے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈز جو ان کو مینٹین کیا ہوا ہے, اور انٹرنیشنل بائرز بھی ان کے پاس آتے ہیں. لیکن جن گزرگاہوں سے, جن سڑکوں سے, جن روڈوں سے وہ گزر کے وہاں تک آتے ہیں, وہ انتہائی خستہ حال ہوتی ہیں. تو یہ ایک بائر جو ہے اس کے لیے یہ بھی ایک, اور ہم جیسے ظاہر ہے کہ آپ جیسی کمپنی کے لوگ ہیں جو یہاں پہ ریپرزینٹیٹیوز وغیرہ ہیں, ان کے لیے باعث شرمندگی ہوتا ہے. جی بالکل ہوتا ہے, لیکن دیکھیں اس میں ایک آپ کو مثال دینا چاہوں گا. وہ مثال یہ ہے کہ
पानी का एक गिलास लें, उसमें आधा गिलास पानी भर दें, अब उसको आप अपने तौर पे उसकी डेफिनेशन दे दें या उसको एलेबोरेट कर दें कि जी गिलास आधा खाली है, नहीं जी गिलास आधा भरा हुआ है। तो मैं उसको कहता हूँ एक पॉजिटिव अप्रोच पे अगर हम देखें कि गिलास आधा भरा हुआ है, गवर्नमेंट इज ट्राइंग, और हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जिस तरह काम हो रहा है ऐसा ऐसा इम्प्रूव ही हो रहा है। बेशक बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पे काम करने की, कंसिडरेशन की, हाईलाइट करने की जरूरत है, मगर हम एज कम्पेयर टू पास्ट देखते हैं तो चीजें इम्प्रूव हुई हैं। ठीक है, यानी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच होना बिल्कुल अच्छी बात है, लेकिन जाहिर है कि अगर आप काटी में चले जाएं या आप दीगर इलाकों में चले जाएं, हमारे इंडस्ट्रियल जोन्स में चले जाएं, वहां पे जाके हालत देखें तो अच्छा खासा इंसान जो है वहां पहुंचते पहुंचते आधा मरीज बन जाता है। इतने सारे इश्यूज प्रॉब्लम होते हैं वहां पे, ये कितनी दफा हमने दिखाया। नाउ कमिंग बैक टू दिस पॉइंट के इस वक्त जो बात की जा रही है पाकिस्तान में, पिछली गवर्नमेंट में भी और उससे पहले भी ईज ऑफ डूइंग में पाकिस्तान ने एक कुछ नंबर नॉचेस जो हैं वो इम्प्रूव किया। तो आप समझ रहे हैं कि ईज ऑफ डूइंग जो है इस वक्त तो हो रही है, इन रियल टर्म्स हो रही है। ईज ऑफ डूइंग बिजनेस देखें, हमें वो जो एनवायरनमेंट चाहिए इंडस्ट्रीज को, सबसे 3 चीजें चाहिए होती हैं, एक इंफ्रास्ट्रक्चर है, एक रॉ मटेरियल है, और उसके जो गवर्नमेंट एफिलिएटेड डिपार्टमेंट के साथ डील्स होती हैं, उसके लिए एक वन विंडो अगर हो जाए तो वो बेस्ट होता है। उसमें बंदे को बड़ी आसानी और किसी भी कंपनी को आसानी हो जाती है। हम इधर बहुत सारी एजेंसीज को जो है वो डील कर रहे होते हैं, उसमें हमें मुश्किलात पेश आ रही होती हैं। अगर ये वन विंडो हो जाए, इसमें ईज और हो जाए, तो वाई नॉट वी विल ग्रो, वी आर ग्रोइंग एंड इंशाल्लाह वाई नॉट वी विल फ्लाई। बट अनफॉर्चुनेटली इस वक्त तो इंफ्रास्ट्रक्चर के भी मसाइल है, इस वक्त आपके पास रॉ मटेरियल के भी मसाइल है, और इस वक्त आपके पास गवर्नमेंट की जो एजेंसीज हैं उनके साथ के भी मसाइल हैं। बहरहाल एक अच्छी चीज जो आपसे हमने सीखी वो ये कि बी ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच के साथ रहें और आगे बढ़ते रहें। इंशाल्लाह ये छोटी मोटी चीजें आती रहती हैं, कारोबार को और बिजनेस को आगे बढ़ते रहना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया अजीज अहमद साहब, चेयरमैन PTA सदर जोन हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी, आप रखिएगा, अल्लाह हाफिज।